अस्सलाम वालेकुम। چی علامت برادر؟ خیجان شما جور است؟ شکر شما خوب هستین؟ اینجی چطور آمدین برادر؟ شما خوب یک آدم چیزا معلوم میشین که فامیلی خوب حساب کتاب کسته؟ خب مادر پدر هستن؟ پدر فوت کرده. خانه زن بچه باز هم کسی در این لاین آمدین شما؟ خب دیگه چیز شروعات از کجا شد؟ از سیگریت شد؟ قبل هیروین رسید؟ خب मतलब कि उर्दू मुगा बात पहुंची तेरी जवानी तक मुगा ना उगा बस शुमा के साथ शुरुआत शुमा की शुदा सिगरेट और दाखिल कैसे दबले हीरोइन रसी दिगाली ची मुफामिन शुमा नुकसान का दिन फायदा का दिन चीज नुकसान का दिन हो वो खतरा समझ में आमा के भाई यूसु को चलाना पड़ेगा इधर का दिगा ना मुझे दो मर्दुमा दोस्ता अंडवाला की दही कारा अगर का सेख्ता कर दो चीज वापस ना मरे چیز کار میکنین شما؟ زرگری دمne طلا بازی میکنی بازم دهی کار یا پیسه زیاد شده بود چی صاحب؟ نه بس ایران گفتیم دمین جوره خب ماحول کم زد دیگر بود اینجا صحیح بود خب دیگر اینجی چی سهولت است شما را؟ از نان شی، از شیشتن شی मतलब माहौल ची रंग असते इंजी माहौल बसियात को तमाम बसियात सराली के लेक्चर में ले शो वो तमाम बसियात तक खो जैन इंसान आवाज में है खो ये चीज पता नहीं तुम ताल नहीं दो खो के लेक्चर वाशो पापा वो जैन इंसान वाशो तकदीर जो सोच वो सराली के तक लेक्चर बसियात में पहुंच गया खो मतलब दिमागी किलकिल दिमाग आवाज करता बिल्कुल बस जिंजी रफ्तो बाद ही किलकिल वापस बंद होना मुश्किल काम नहीं डाल के बंद हो या खूब इंसान दबने माशरा बिल्कुल खूब इंसान खूब किरदार अदा मुनिन खिदमत मादर या पदर या खाना वाला अस्ता बचाए खुदा खूब किफालत मुनिन शुमा सही دیگه نماز اینجی نماز است ورزش است بسیار خوبه خب دعای توسل موشه دعای کام چاشرده شوی جمعه بیشتر دعای توسل غزل مثلا اکتیویتیز اینجی است ساعتی خوب شغل هم است मतलब महसूस नمیشه که شما در یک جای قید هستید نه محسوس نمیشه قید خونین شما خب در خوب ماحول زندگی مونین اینجی ماحول زندگی مونین آزاد خوب और चीज सोच कर दिन बड़े आइंदा सोच कर दिन इंशाल्लाह के जिंदगी जोड़ से लेकिन रखो रे खूब सही जिंदगी जोड़ करें खूब जन बचाए को खूब किफालत करें सही सरपरस्ती या खूब बाबा चल की बच्चा कैसा बाबा रे तो कदा हीरोई बच्चा कैसा बाबेशी आर कार की बाबा मना बच्चा मगे वाला ही कार बाबे मना ही खूब कार नजर मम्मा मी कार करने सही आया शुमो ये चीज रा میخوایم که شما که نشامونین بچه شما که سب غیر بابی از من نشامونه ممکنه ها ایتر نمیخوایم نه شما خود رو باید شما رست کنین تاکه بچه شما خوب سبق بگیرن صحیح دیگه امید منم که انشاءالله شما زندگی گرفتین دیگه دمne معاشره خوب کردار ادا کنین سرپرستی خانه خورمونین دیگه ما از دوستا हम रिक्वेस्ट करूँ कि इग्नार आर कस के अस्ता वो ताना न दबाए ताना न दा किया रो तो फलाना जाए बुदी फामिदी मकसद वीडियो तैयार करो इसमें ये अस्ता कि मैं रूश मोर निशो ना भी दूँ करो अस्पष्ट कुछ वीडियो मुझे सही है ना ताकि शुमोर कस नशना सर आर कस की मिशना सर माज़ूई रिक्वेस्ट करूँ कि शुमोर ताना न दा शुमोर कैसे सपोर्ट करना बायद शुमोर दबने माशरा خود کسته یک جای بگیره دور نکنه نفرت نکنه محبت کنه که شما مردم دیگه دوستان ما می چیزا میگم گزارش میکنم که ایگنار کسته پیار بدین محبت کنین که دزنا نفرت نکن ایگنارم کسته نزدیک خود دمne محفلای خود دزنا توبار شیم تاکه اینا دوباره طرفی منفی چیز دمne نگاتیو را نه رانیگنا صحیح نه دیگه حکومت را ما اپیل کنم که کارای برای فلاح و بهبود از اینا سوچ کنن که اینا کسی میره معاشره سر خوبال کدن آبودن کفالت سرپرستی خانه خود کنن ایگو ریزه جاب ایگنارم ملاو شونه تاکه ایگنام که میره معاشره زندگی خوب تیر کنن دیگر مهربانی بسیار مهربانی
अस्सलाम वालेकुम। थोड़ा तेज़ बोलना है। हाँ, क्या हाल है आपके? आप ठीक हो? शुक्र है अल्लाह का। यहाँ क्या कैसे पहुँचे हैं यार आप? क्या किया आपने? किस तरह इस साल को पहुँचे हो कि आज आप यहाँ ट्रस्ट में मौजूद हो? अच्छा, शुरुआत कहाँ से हुई? सिगरेट से। अच्छा, सुपारी, पान, छालिया, ये मतलब जब तक तंबाकू ना हो तो वो नशे के उसमें नहीं आएगा ना? तो ये चर्स वगैरह, सिगरेट बुनियाद है ना? हाँ, चर्स पिया आपने? कौन सा ड्रग्स इस्तेमाल किया आपने? अच्छा, हीरोइन पाउडर जो है ना। तो क्या महसूस करते हो? जवानी जो है ना वो आपकी किसी काम का नहीं, खोखला कर दिया आपको अंदर से नशे ने आपको, ठीक है ना? तो माँ बाप हैं आपके, शादी की है? कितने बच्चे हैं? बच्चे नहीं हैं, शादी की है आपने। तो जब शादी भी किया, माँ बाप हैं, तो क्या टेंशन था आपको, क्या फिक्र था आपको जो आप इसमें नशे में आप अख्ता हो गए? सर बात इसमें ये है कि हम कसूरवार लोगों को माशरे में बोलते हैं, कसूरवार माशरा है हमारा, अच्छा, भाई है, बहन है, वगैरह वगैरह, ये सब बातें फजूल। अच्छा, हम जिम्मेदार अपने खुद हैं। अच्छा, बिल्कुल आप खुद जिम्मेदार हो। जी बिल्कुल। आप जिस रास्ते पर देखें, अल्लाह ने आपको शऊर दिया है, ठीक है? आपको दिखाया है कि ये रास्ता सही है, ये रास्ता गलत है। जिस पे आप चलना है ये आपकी मर्जी पर है। तो आपने गलत रास्ते का इस्तेमाल किया ना, तो आपने अपने घर को मेंटली तौर पर जो ना बहुत अजियत दी आपने, अपने माँ बाप को, अपने बीवी को, जिनका आपको सहारा बनना था, आप उनका सहारा नहीं बन सके। आइंदा क्या प्रोग्राम है आपका? उनका सहारा बनना है या फिर इस यहाँ से निकलने के बाद उसी लाइन पर चलोगे आप? मेरा तो होगा उस लाइन पर जाएगा। अच्छा, अभी ज़मीर जाग गया है आपका, गैरत जाग गया है। अच्छा, तो यहाँ पर क्या सहूलियात मिलती हैं आपको? अल्हम्दुलिल्लाह सारी सहूलियात में, नमाज है, हाँ, जैसे कि किताब पढ़ना है, वर्जिश है, एक्सरसाइज है, जी। खाने की पाबंदी, हर चीज़ की पाबंदी। खाना अच्छा मिलता है आपको? ठीक, नाश्ता वगैरह? जी सर। और क्या एक्टिविटीज़ हैं यहाँ पे? सर सारी अच्छा, वर्जिश वगैरह, एक्सरसाइज वगैरह ये सब है? नमाज की पाबंदी है? बाहर जाकर भी नमाज पढ़ोगे या यहीं तक नमाज है? इंशाल्लाह पढ़ेंगे। अच्छा, छोड़ोगे तो नहीं नमाज को? सर वो तो बाहर जाएंगे तो पता चलेगा। अब यहाँ पर लोग काफ़ी होते हैं, बातें करते हैं, बाहर जाकर नशा करेंगे, नशा करेंगे, बाहर जाते ही। आपके इरादे क्या हैं? ख़तरनाक तो नहीं है फिर? सर इंशाल्लाह खतरनाक होगा। अच्छा, मुस्बत सोच है आपकी कि आपने कोई गलत काम नहीं करना है फिर? çıkarmadım sir. اینا سر که سیچه می ورزش زنایا خب. خو اینا رو مضبوط جور کدی سایگو ماشاءالله چطور ورزش مونه پیش کی نام آده بود دیلا پیلا خب. یعنی درون زدن میتونی سال ماشاءالله که اینا 50 روند میزنه ज़बरदस्त। بعد از اینا که اینا ورزش کرد باز اینا بازی نه بسکتبال خب. باز مو اینا رو که هر کس که یک گل زد باز مو اینا رو یک چاکلیت نام میدی خب چاکلیت है؟ باز اینا بسیار خوش میشنه بسیار خوب. باز اینا بسیار دلچسپی که است اینا بازی مونن بسیار خوب، بسیار خوب، ज़बरदस्त ज़बरदस्त। अगर सही मुताबिकत हुआ तो बच्चे का रवैया
उस शख्स का रवैया हमेशा मुस्बत रहेगा। मुस्बत रहने की वजह से पूरी जिंदगी उनका जो यकीन है, रुझानात है, उनका बिलीव है, वो सब कुछ पॉजिटिव मुस्बत रहेगा। और वो बच्चा और वो लड़का जब जवान होगा, अपनी जिंदगी में वो एक कामयाब इंसान होगा।